जस्टिस काजी फाइज ईसा वो शख्स थे जिनकी खामोशी उनके कलाम से बेहतर थी, जिनका सोना उनके जागने से बेहतर था, उनका जहल उनके इल्म से बेहतर था। परवरदिगार काजी फाइज ईसा साहब को और सरीना ईसा को कभी सुकून न मिले जब तक ये जिंदा हैं। स्पेन में हो, बरतानिया में हो, फ्रांस में हो, पाकिस्तान में हो, किसी महल के अंदर हो, सड़क पे हो, इन्हें मौला परवरदिगार कभी सुकून न देना। जस्टिस रिटायर्ड काजी फाइज ईसा रिटायरमेंट के बाद पीटीआई के निशाने पर क्यों है? बिल्कुल जनाब, जस्टिस काजी फाइज ईसा 29वें पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से जब वो रिटायर्ड हुए उसके बाद से, बल्कि उनकी रिटायरमेंट से पहले से ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से शदीद तनकीद का वो निशाना बनते रहे। कुछ उनके फ़ैसले ऑब्वियस सी बात है, आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में नहीं थे। सबसे बड़ा फ़ैसला जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इलेक्शन थे 8 फरवरी से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका बल्ले का निशान छीन लेना एक बहुत बड़ा फ़ैसला, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ा झटका था, एक बहुत बड़ा उनके लिए एक शॉकिंग न्यूज़ थी, जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से शदीद तनकीद और शदीद इसके ऊपर केस भी लड़ा गया, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उनका निशान नहीं दिया गया। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो फ़ैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के का अभी भी अल्तवा में है, उस हवाले से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब शदीद तनकीद का निशाना बनते रहे। और फिर उनकी रिटायरमेंट और रिटायरमेंट के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरह जस्टिस काजी फाइज ईसा रिटायर्ड की ट्रोलिंग की जा रही है, जिस तरह उन्हें तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, जिस तरह उनके ऊपर एतराज़ात किए जा रहे हैं और जिस तरह उनके फ़ैसलों के ऊपर एतराज़ात किए जा रहे हैं, उस हवाले से आप लोगों ने देखा कि सोशल मीडिया के ऊपर जो सीनियर सहाफ़ी हैं उनके कुछ बयानात हैं, वो भी हम आपको दिखाएंगे कि वो क्या कहते हैं। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की रिटायरमेंट के बाद मोहित पीरज़ादा साहब, जो कि बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनका एक मैं वीलॉग देख रहा था, जो कि वीलॉग करते हैं, तो उसमें उन्होंने जस्टिस काजी फाइज ईसा के हवाले से, यानी कि उनके हवाले से क्या बात की, ये हम आपको दिखाते हैं। ईसा साहब को मौला परवरदिगार काजी फाइज ईसा साहब को और सरीना ईसा को कभी सुकून न मिले जब तक ये जिंदा हैं। स्पेन में हो, बरतानिया में हो, फ्रांस में हो, पाकिस्तान में हो, किसी महल के अंदर हो, सड़क पे हो, इन्हें मौला परवरदिगार कभी सुकून न देना। इन्होंने पाकिस्तान को, पाकिस्तान के आइन को, जमहूरियत को, इंसानी हकूक़ को, इन दोनों ने इतना नुकसान पहुंचाया है कि इन्हें सुकून न मिले, इन्हें नींद भी ना आए, ये तड़पते रहें, ये नींद के लिए माइकल जैक्सन की तरह बेकरार हों और अपने आप को प्रोपोफोल के टीके लगाएं, इनको फिर भी नींद ना आए। ये मेरी इनके लिए बद्दुआ है। दूसरी बदवा यह है कि ये जहां कहीं जाए मौला परवरदिगार लोग इनको ऐसी निगाहों से देखें, अगर आवाज़ें ना भी इनके ऊपर कसें, इनके ऊपर डोनट ना भी फेंकें, तो इनको डोनट ना भी पेश करें, तो इनको ऐसी खशमगीन निगाहों से देखें, गुस्से से देखें, जिससे इनको पता चले कि लोग इनसे नफरत करते हैं। इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो ट्रोलिंग जारी है, उसके साथ साथ सहाफ़ती बरादरी की जानिब से भी जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के हवाले से शदीद तनकीद की जा रही है, और ये कहा जा रहा है ये तारीख़ के सबसे कंट्रोवर्शियल जस्टिस गुजरे हैं, जिनके फ़ैसलों ने पाकिस्तान की तारीख़ रकम कर दी है, उनके गलत फ़ैसलों ने। अच्छा जी, उसके साथ साथ हबीब अकरम साहब एक बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के हवाले से क्या बयानात किए और क्या उनका एक वीलॉग है जो हम आपको दिखाते हैं। जस्टिस काजी फाइज ईसा वो शख्स थे जिनकी खामोशी उनके कलाम से बेहतर थी, जिनका सोना उनके जागने से बेहतर था, उनका जहल उनके इल्म से बेहतर था, उनका जज ना होना उनके जज होने से बेहतर था, बेइंसाफी उनके इंसाफ से कहीं अच्छी थी और उनका जाना उनके आने से कहीं बेहतर है। अब दुआ है कि पाकिस्तान में इस तरह का कोई शख्स कभी जज ना बनने पाए। जस्टिस काजी फाइज ईसा की अदलिया से रुखसत पर मुबारकबाद कबूल कीजिए। अब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब जैसे ही रिटायर्ड हुए, उसके बाद उन्होंने उड़ान भरी मुल्क से बाहर की, यानी कि वो लंदन में चले गए हैं। आपने देखा कि सोशल मीडिया पे किस तरह उनके ऊपर तनकीद की जा रही है। फिर उसके साथ साथ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब भी मुल्क से बाहर चले गए, उनके ऊपर भी तनकीद की जा रही है कि ये दोनों एक जो कंट्रोवर्सी थी, ये कहा जाता था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जो वापसी है, वो जैसे ही जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब
نے عہدہ سنبھالا ویسے ہی نواز شریف صاحب بھی ملک میں آگے، ایک بہت تنقید کی جا رہی ہے. جیسے ہی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ملک سے باہر گئے ہیں تو نواز شریف صاحب بھی ملک سے باہر چلے گئے ہیں. ایک حسن اتفاق کہہ لیں یا پھر اس کے پیچھے کیا چیز ہے، یہ تو وہ ہی بتا سکتے ہیں. اچھا جی، اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے نا، وہ ان کی الوداعی ریفرنس پہ کچھ انہوں نے تقریر کی، اور اب وہ مڈل ٹیمپل کے اندر جہاں سے انہوں نے تعلیم حاصل کی ہے، وہاں پہ وہ برطانیہ میں ایک ادارے سے جہاں سے انہوں نے ڈگری حاصل کی ہے، وہاں پہ جی وہ ایک سیمینار سے خطاب کرنے جا رہے ہیں. اور جیسے ہی انہوں نے سیمینار سے خطاب کرنے کا ان کو انویٹیشن آیا، تو ویسے ہی جناب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے احتجاج کی کال آ گئی. اور وہ احتجاج کی جو کال ہے وہ بھی مڈل ٹیمپل کے باہر کی جائے گی. یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف، جس طرح آپ نے دیکھا کہ سوشل میڈیا پہ نواز شریف صاحب جیسے ہی لنڈن اپنے گھر ایون فیلڈ میں پہنچے، پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اگین وہی شور شرابہ، اگین ویسے ہی جو ان کا ایک روایتی انداز ہوتا ہے، اس میں نواز شریف صاحب کے گھر کے باہر وہ پورا احتجاج کیا جا رہا ہے، پورا شور مچایا جا رہا ہے. اب اسی طرح کے احتجاج کی کال جو ہے نا مڈل ٹیمپل، جہاں سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے تعلیم حاصل کی، اور وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ہماری لیگیسی ہے کہ اس جگہ سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے والد صاحب نے بھی تعلیم حاصل کی، انہوں نے بھی تعلیم حاصل کی. اب کہتے ہیں کہ جی ہماری تیسری نسل، یعنی کہ میری بیٹی بلوچستان کی پہلی خاتون ہے جو مڈل ٹیمپل سے باہر کی، انہوں نے بھی تعلیم حاصل کی ہے. تو اب یہ ایک دفعہ پھر پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے شدید احتجاج کی کال ہے، اور ورکرز کو یہ کہا گیا ہے کہ جی جیسے ہی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب وہاں پہ پہنچے تو آپ سب نے وہاں پہ احتجاج کرنا ہے. یورپ کے اندر آپ سب جانتے ہیں کہ جو لوگ بھی احتجاج کر رہے تھے ان کے اوپر بہت زیادہ سختی نہیں کی جا سکتی. بائی لا آپ ان کے اوپر مار پیٹ نہیں کر سکتے، ان کو جیلوں میں نہیں بھیج سکتے، بیکاز وہ ان کا لا اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ ایک احتجاج کر سکتے ہیں، پرامن احتجاج کر سکتے ہیں. ہاں، کوئی وائلنس نہ ہو، کوئی خون خرابہ نہ ہو، کوئی لڑائی جھگڑا نہ ہو، اس کے علاوہ احتجاج کی وہاں پہ اجازت ہے. آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ ایون فیلڈ کے باہر جس طرح پی ٹی آئی کے ورکرز احتجاج کرتے ہیں تو پولیس بھی ایک سائڈ پہ کھڑی ہوتی ہے، ایک سائڈ پہ پاکستان مسلم نواز کے لوگ بھی کھڑے ہوتے ہیں، وہ بھی شور شرابہ کر رہے ہوتے ہیں، دوسری سائڈ پہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں وہ بھی شور شرابہ کر رہے ہوتے ہیں. سو یہ لڑائی جھگڑا چلتا رہا، لیکن پولیس کی جانب سے کوئی کسی کو مشتعل نہیں کیا جاتا، کسی کے اوپر آنسو گیس نہیں پھینکے جاتے، کسی کو جیلوں میں نہیں لے کے جایا جاتا. ہاں، ان کیس اگر کوئی لڑائی کرے گا، ایک دوسرے پہ ہاتھ اٹھائے گا، مار کٹائی کرے گا، تو وہ لا یہ کہتا ہے کہ اس کو فوراً پولیس اریسٹ کر لیتی ہے، اس کو حراست میں لیتی ہے. ادروائز پرامن احتجاج کا کسی کو بھی کسی قسم کی بھی کوئی بندش نہیں ہے، جبکہ آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان میں احتجاج تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. اچھا جی، ایسے ہی اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف سوشل میڈیا پہ محاذ فل گرم ہے. جیسے ہی انہوں نے اڑان بھری، ایک تصویر جو کہ ان کی بہت زیادہ وائرل ہے جب وہ جہاز میں بیٹھے اپنی وائف کے ساتھ، اس تصویر کو لے کے پورے سوشل میڈیا کے اوپر جناب ادھم مچا ہوا ہے کہ ان سے کچھ دن بھی پاکستان میں نہیں گزارے گئے اور یہ پاکستان سے باہر نکل گئے ہیں، چلے گئے ہیں. سو یہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کی جانب سے، لوگوں کی جانب سے شدید احتجاج جاری ہے. اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جی وہ جو جرنلسٹ، سینئر جرنلسٹ کہتے ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہ یہ پاکستان کی تاریخ کے سب سے کنٹروورشل اور سب سے ایسے فیصلے کرنے، غلط فیصلے کرنے والے جسٹس ہیں جن کی مثال اب تک نہیں ملتی.